एहसन साहब, हम देख रहे हैं कि JUIFA ने हतमी फैसला किया है कि वो जो PTI के साथ इतिहाद है उस इतिहाद में वो शामिल नहीं होंगे। उनकी जानिब से ये भी कहा गया कि PTI की एमा पर जो इतिहाद बनेगा वो उसमें भी शामिल नहीं होंगे। देखिए, इस खबर को देखकर मेरे जहन में वही शेर याद आ गया, मुझे वही शेर आया मेरे जहन में कि आईने के 100 टुकड़े करके हमने देखे हैं, एक में भी तन्हा थे हम, 100 में भी अकेले। अच्छा, तो PTI का ये हाल है कि ये एक में भी तन्हा इन्होंने थे। मिन्नत समाजत की JUIF की, अच्छा, और यहाँ तक थी कि मौलाना साहब को पहले यानी डीजल कहते रहे और बाद में इनके पीछे नमाजें भी पढ़ी। अच्छा, और हर उम्मीद जो थी इनकी मौलाना फजल रहमान साहब के साथ रही। जब बहुत सारे बिल जो हैं ख़ास जो असम्बली से पास हुए, और फिर जो फॉर्म 45 है या 47 है उसके हवाले से भी इनका पूरी तरह जो तकिया था या पूरी सोच ये थी कि JUIF हमारे साथ चलेगी। और एक ऐसा वक्त भी आया कि साफ नज़र आ रहा था कि PTI को ये लग रहा था कि अगर JUIF हमारे साथ नहीं चलेगी तो एक बड़ी मूवमेंट नहीं बनाई जा सकेगी। हाँ। अब इसमें इस पर सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि इसमें जो उनकी तरफ से एतराज़ात हैं जिसकी वजह से उन्होंने कहा कि हम इनके साथ नहीं चलेंगे और किसी भी सूरत में नहीं चलेंगे। और हम मज़े की बात है कि उन्होंने इससे भी आगे बात की है कि हम जो है कौमी असम्बली के अंदर या असम्बलियों के अंदर जहाँ भी अपोजिशन के तौर पर बैठे हैं वो इंडिपेंडेंट तौर पर रहेंगे, इनके साथ नहीं शामिल होंगे। यानी अगर कौमी असम्बली के अंदर अपोजिशन है तो PTI की अपोजिशन जो लीडर भी हैं या PTI कहती है कि हम एक बड़ी जमात है अपोजिशन की, तो उसमें भी JUIF जो है उनके साथ नहीं बैठेगी, वो अपनी इंडिपेंडेंट हैसियत रखेगी, यानी अपोजिशन की भी जो तकसीम है वो रहेगी। अच्छा, अब उसमें जो उनकी तरफ से जो बयानात हैं JUIF की तरफ से कि जनाब ऐसा क्यों किया जा रहा है, जबकि बकौल उनके कि PTI ने इंतहाई दर्जे की मिन्नत समाजत उनसे की है कि हमारे साथ एक कोई ग्रैंड अलायंस बनाए हुकूमत के ख़िलाफ़, और ये बड़ी ज़्यादा मिन्नत समाजत भी रही और PTI की कोशिश भी रही और जाके मिलते भी रहे। लेकिन उनका कहना ये था कि हमें ये कहते रहे कि जनाब हम जो ग्रैंड अलायंस बनाते, दूसरी तरफ ये इस्टेब्लिशमेंट के साथ खुफिया मुज़ाकरात भी करते रहे। आपको याद होगा बैरिस्टर गोहर भी मिले थे जाके जो है आर्मी चीफ को। तो JUIF का कहना यह है कि ये बड़े हमारे साथ भी हाथ कर रहे थे, ये मुनाफ़क़त कर रहे थे कि ये फ़ौज के साथ जाके जब मुज़ाकरात कर रहे तो उसको ये तासुर दे रहे थे कि जनाब जो ग्रैंड अपोजिशन अलायंस है वो उनके साथ है या वो बन जाएगा, बड़ी तहरीक चल जाएगी, ताकि उनके ऊपर भी ये प्रेशर बिल्डअप कर सके सही, अपने अपने मर्जी के नताइज लेने के लिए। तो ऐसी पार्टी के साथ हम तो अब इत्तेहाद तो नहीं करेंगे मेजर इश्यूज़ के ऊपर। और रह गया कि अगर कोई कहीं ताउन करना भी पड़ा तो वो केस टू केस वेरी करेगा, यानी वो ये नहीं है कि बस एक इत्तेहाद है तो हर चीज़ के अंदर जो मूवमेंट चलाएगी PTI वो उसके साथ चलेंगे, नहीं। वो कहते हैं हम अपनी टर्म्स एंड कंडीशन देखेंगे कि इसके ऊपर हमें इत्तेहाद करना है या नहीं करना। तो मेरा ख्याल है कि ये एक बड़ा किस्म का सेटबैक है जो PTI को इन हालात में मिला है, क्योंकि उनको इस वक्त शिद्दत से ज़रूरत है कि कोई ऐसा ग्रैंड अलायंस हो जो रोड्स के ऊपर भी, जिसकी वजह से अगर एहतजाज करना पड़ जाए PTI की कॉल के ऊपर तो एक बड़े तरीके से दुनिया बाहर आ जाए। आपको याद होगा कि धरनों के अंदर भी PTI की जो असल सपोर्ट थी वो पैट ने की थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, ठीक है ना, अब सॉरी पाकिस्तान अवामी तहरीक ने की थी, तारुल कादरी साहब की जो उस वक्त की जो तहरीक थी। तो उसमें ये होता था कि PTI के जो लोग थे ये तो ढोल बाजे के बाद घरों को चले जाते थे, लेकिन वहाँ मौके पर जो बैठते थे अगले दिन तक के लिए, जितने दिन भी वो धरना चला, वो थे पाकिस्तान अवामी तहरीक के लोग। वो बैठे रहते थे, ये चले जाते थे, फिर अगली रात को ये आ जाते थे। तो इनकी उस तहरीक को भी कामयाब बनाने में उस वक्त की वो एक मजहबी जमात है, उसका एक आप उसे कह सकते हैं कि पॉलिटिकल जमात भी है, थोड़ा सा उसका वो तासुर भी है। तो उसके अंदर भी एक और जमात का ताल्लुक था जो बैठ सकते थे, जो गैदरिंग कर सकते थे, और फिर जो कुछ हमने देखा वहाँ पे धरनों में जो कुछ हुआ उसमें उनका बहुत बड़ा रोल है। अब वो इनका साथ नहीं दे रहे, सही, ठीक है। अब इनको ज़रूरत है ऐसे लोगों की जो आगे अगर वहाँ पर डंडे पड़ जाए, वहाँ पर एक मशीनरी जो है गवर्नमेंट की वो एक क्रैकडाउन कर दे तो फेस कर सकें और एक बड़ी तहरीक बन सके, उसमें पॉलिटिकल जमातें शामिल हो जाए। तो उसमें JUIF जो है उसका एक बड़ा रोल है, लेकिन उन्होंने आज इनसे दामन झाड़ लिया है और कह दिया कि भाई हम आपको नहीं लगता कि अगर JUI का इत्तेहाद PTI के साथ होता तो वो एक मजबूत इत्तेहाद होता, इस वक्त हुकूमत को भी टफ टाइम दिया जा सकता? देखिए ना, अगर तो होता इस तरह जो कि उन्होंने भी कहा है कि ये हमारे साथ इत्तेहाद करते तो आते करते थे, एहतजाज करते। अब ये हमें दिखाकर उस दौरान ये क्या कहते हैं जो आप इस्टेब्लिशमेंट उनके साथ मुज़ाकरात करते रहे,
تو یہاں تو ادھر چلے جائیں تو یہاں ادھر چلے جائیں. یہ جو ڈبل آپ دو کشتیوں کے سوار ہیں اور ساتھ ہمیں بھی بیچ رہے ہیں کہ ہمیں دکھا کر آپ اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشن بیچ رہے ہیں اور اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشن جو ہے اس کو حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو یہ جو ایک منافقانہ طرز عمل ہے JUIF نے اس کو ظاہر کیا. اور آپ کو اور ہم ان پروگراموں میں کئی دفعہ ذکر کر رہے ہیں اور خود عمران خان صاحب بھی اوپنلی کہتے رہے کہ جی میں تو اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت کروں گا. یہ تو کوئی ڈھکی چکی بات نہیں, اوپن سیکرٹ ہے. انہوں نے یہ کئی دفعہ اسٹیٹمنٹ دی, ان کے لوگوں نے کی کہ ہمارے ان کے ساتھ مذاکرات ہونے چاہیے. حکومت سے مذاکرات بند کر دیے اور آج بھی اس کے متمنی ہے کہ ہمارے ان کے ساتھ مذاکرات, اگرچہ کہ آج ان کی لیڈرشپ کہہ رہی ہے کہ جی ہم تو کبھی بھی کوئی ڈیل نہیں کریں گے, لیکن ڈیل نہیں کریں گے تو پھر مذاکرات کرنے وہاں کیا گئے تھے بیرسٹر گوہر صاحب؟ یہ تو اب اوپن سیکرٹ ہے نا. بیرسٹر گوہر صاحب وہاں گئے اور یہ بات کرنے کی کوشش کی کہ عمران خان صاحب کو چھوڑا جائے, تو ادھر سے جواب آ گیا کورا قسم کا آرمی چیف کی طرف سے. تو اب آپ ایک طرف تو کرتے ہیں مذاکرات اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ, تو جن کے خلاف آپ نے منہ چلانی انہیں سے خود تو مذاکرات کر رہے ہیں اور دوسری جماعتوں کو کہتے ہیں وہ آپ کے لیے سڑکوں پر آئے, تو کیوں آئے گا؟ تو یہ میرا خیال ہے ان کی ایک جسٹیفیکیشن جو ہے اس کی جا کے PTI کو جا کے ان کو وضاحت کرنی چاہیے. اور میرا خیال ہے ان کا جو اس کے اندر اٹ کیریز ویٹ کے جو یہ کر رہے تھے, انہوں نے کہا جی ہم کیوں ان کو یعنی وہ ایک تشریح میں رکھ کر ایک ہر چیز دے دیں. اتحاد کی ایسنس جیسا اس وقت زیادہ ضرورت PTI کو ہے JUI کے مطالبات تو JUI کو کوئی بھی ایسی ضرورت نہیں ہے اس وقت. اصل مسئلہ ان کی تو نہ قیادت پکڑی گئی ہوئی ہے نہ ان کا کوئی ایشو ہے. ٹھیک ہے, ان کے جو جتنے بھی ایشوز ہیں وہ اپنی پارلیمنٹری موومنٹ کے ساتھ کر سکتے ہیں پارلیمنٹ کے اندر, اور ان کے اپنا اگر وہ کوئی موومنٹ چلانی چاہیں اپنے یعنی اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے, تو ان کے پاس اتنی میرا خیال ہے اسٹریٹ پاور ہے کہ وہ کر سکتے ہیں. اچھا, اب اس میں اصل مسئلہ PTI کا ہے. PTI کے ساتھ کوئی بھی ہاتھ ملانے کو تیار نہیں. یہی حال جماعت اسلامی کا ہے. جماعت اسلامی نے اپنی ساری موومنٹ علیحدہ چلائی, اگرچہ کہ ان کے دل میں نرمی بھی تھی, وہ چاہتے بھی تھے, لیکن بعد میں PTI کے کریکٹر کو دیکھ کے ان کی طرف سے وضاحت آ گئی کہ ہم ان کے ساتھ نہیں ہیں. تو اب دیکھیں جو گراؤنڈ کے اوپر دو بڑی جماعتیں ہیں اس میں PTI ہے اور جماعت اسلامی ہے. دونوں نے PTI کے ساتھ کسی قسم کا کوئی گرینڈ الائنس بنانے کا, کیونکہ انہیں یہ پتا ہے کہ یہ جتنی بھی موومنٹ چلا رہے ہیں یہ اپنے مفادات کی موومنٹ چلا رہے ہیں, نہ نیشنل ایشوز ہے. اس لیے جماعت اسلامی نے اس سے بڑی موومنٹ چلائی بجلی کے بلوں کے اوپر. اور ابھی جو انہوں نے کل غالباً انہوں نے جو ایک بہت بڑا اسلام آباد کے اندر ریلی نکالی ہے فلسطین کے لیے, کوئی بھی اتنی بڑی ریلی نہیں نکال سکا. یہ حقیقت ہے کہ انہوں نے کیا. اور مزے کی بات آج میں بتاؤں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب آج جماعت اسلامی کے سینٹر پہنچ گئے تھے یہاں پر لاہور میں. تو وہاں جا کر انہوں نے اب جماعت اسلامی کے ساتھ ساری بات چیت کیا, اور اس کے اندر ان کا جو فوکس ہے دونوں کا, آپ یہ دیکھ لیں کہ جو اعلانات ہو رہے ہیں اس وقت وہ یہ ہے کہ اس سے بھی بڑی گرینڈ موومنٹ جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ وہ فلسطین پہ چلنی چاہیے. تو انہوں نے کوئی ایک شیڈول دیا ہے جس میں کوئٹہ بھی شامل ہے, جس میں اسلام آباد بھی شامل ہے اور باقی جگہ بھی شامل ہے. اور اگر جماعت اسلامی اور JUIF کا مکمل اتحاد اس پر ہو گیا کہ بھی ہم نے بالکل اس پہ فلسطین جو کہ بہت ہاٹ ایشو ہے اس وقت, ہمارے حکمران جو ہے اس سے اغراض برت رہے ہیں, اور وہاں جو قتل عام ہو رہا ہے وہ جہاں پر جس طرح بچوں کو مارا جا رہا ہے, جس طرح عورتوں کے ساتھ ہو رہا ہے, یہ کوئی بھی زیرو آدمی جس کے دل میں کوئی دل وہ رکھتا ہے اگر انسان ہے تو وہ تڑپ اٹھا ہے اس کے اوپر. ایون سب سے بڑے آپ دیکھیں کہ جو جلسے ہو رہے ہیں وہ امریکہ کے اندر ہو رہے ہیں, اب جو احتجاج ہو رہے ہیں وہ امریکہ کے اندر ہو رہے ہیں. مسلمان ممالک تو ایسے جیسے خاموش تماشا ہی بنے ہوئے ہیں.